यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, अब हम कलाम शुरू करेंगे और पढ़ेंगे रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खत बाब 16 और उसकी आयत 7। यहाँ पौलुस बोलते हैं, अंद्रोनिकुस और यूनियास से सलाम कहो, वो मेरे रिश्तेदार हैं और मेरे साथ कैद हुए थे और रसूलों में नामवर हैं और मुझसे पहले मसीह में शामिल हुए। प्यारे भाई बहन, अंद्रोनिकुस जो हैं यूनानी नाम है और एक गुलाम के साथ ये नाम की पहचान कराई गई है, और यूनियास जो है रोमी नाम है और शायद ये मर्द का नाम भी हो सकता और औरत का नाम भी हो सकता। तो पौलुस उन लोगों को अपने रिश्तेदार होने की हैसियत से बुलाते हैं, जिसका मतलब ये हो सकता है कि उन लोग पौलुस के कबीले के थे, यानी कि बिन्यामिन के कबीले के थे। पौलुस बिन्यामिन के कबीले में से थे और ये लोग भी बिन्यामिन के कबीले में से थे। बोलने का मतलब यह है कि इनकी रिश्तेदारी खून और गोश्त के जरिए से नहीं थी, बल्कि कबीले के जरिए से थी। पौलुस उन लोगों के बारे में बोलते हैं, मेरे साथ कैद हुए थे। ये पक्की बात है कि पौलुस की मुलाकात रोमा के कैद खाने में से एक कैद खाने में इन लोगों के साथ हुई होंगी। ये दोनों काफ़ी मशहूर थे और रसूलां ये दोनों को जानते थे और रसूलों के आंखों में ये दोनों की इज्जत थी। पौलुस इन लोगों को मसीह में नहीं लाए, बल्कि ये दोनों पहले से ईमान ला लिए थे, यानी कि पौलुस से पहले। प्यारे भाई बहन, रोमियो के कलीसिया पौलुस के जरिए से कायम हुई, वो भी एक अजीब व गरीब तरीके से। पौलुस की मुलाकात प्रिस्का और एक्विला से कोरिन्थ शहर में हुई और उसके बाद पौलुस ये दोनों से कैद खाने में मुलाकात करे और ये लोग सब मिल के रोमा को गए और वहाँ कलीसिया कायम करे। अब हम आयत 8 और 9 पढ़ेंगे। अम्प्लियातुस से सलाम कहो, जो खुदावन में मेरा प्यारा है। उर्बानुस से, जो मसीह में हमारा हम खिदमत है, और मेरे प्यारे इस्ताखुस से सलाम कहो। अम्प्लियातुस एक आम गुलाम का नाम है और ये नाम ज़्यादातर शुरू के मसीहों के खबर पे जो तहखानों में था लिखा हुआ नज़र आता है, और अम्प्लियातुस को मसीह में लाने वाले पौलुस थे और उन्होंने पौलुस के दिल में बसे हुए थे। पौलुस इनसे बेइंतहा मोहब्बत रखते थे। आप उस कुछ प्यारा बुलाते हैं जिससे आप बेइंतहा मोहब्बत रखते हैं, है ना। पौलुस भी अम्प्लियातुस से बेहद मोहब्बत रखते थे। ये होगा अब और एक शख्स जिसका नाम पौलुस लिए हैं, वो हैं उर्बानुस। ये भी नाम गुलामों को दिया जाता था और इसका मतलब ये हुआ कि इनकी परवरिश गांव में नहीं हुई बल्कि शहर में हुई। ईमान रखने वालों के बीच में एक मेहनती आदमी थे। या पौलुस और एक नाम लिए हैं और वो नाम है इस्ताखुस। ये नाम बादशाहों के घराने में नजर आएगा। ये एक मर्दानी नाम है। इस्ताखुस सिर्फ पौलुस के प्यारे नहीं थे, बल्कि पौलुस के प्यारे रहने के साथ साथ कलीसिया के भी प्यारे थे। आयत 10 पढ़ेंगे। अपिलस से सलाम कहो, जो मसीह में मकबूल है। अरिस्तुबुलुस के घरवालों से सलाम कहो। अपिलस का मतलब है जो कबूल किया गया। अपिलस का नाम यूनानी हो सकता या फिर यहूदी हो सकता। यहूदियों के दरमियान ये एक आम नाम था। कड़े इम्तिहान में भी अपिलस खड़े रहे, लोगों का ये ख्याल है। यहाँ पौलुस और एक नाम लिए हैं और वह है अरिस्तुबुलुस। प्यारे भाई बहन, एक साहब जो है अरिस्तुबुलुस के बारे में ये बताएं कि अरिस्तुबुलुस हेरोदस के पोते थे या फिर गुलाम थे जो अपने मालिक का नाम लिए। अरिस्तुबुलुस के बारे में हम सही तरह से नहीं बता सकते हैं। आयत 11 पढ़ेंगे। मेरे रिश्तेदार हेरोदियों
से सलाम कहो, नरकिस्सुस के उन घर वालों से सलाम कहो जो खुदावन में हैं। प्यारे भाई और बहन, हेरोदियों जो हैं एक यहूदी थे और पौलुस उनको अपना रिश्तेदार बुलाते हैं। ये नाम जो है हेरोदस के घराने से ताल्लुक़ रखता है। हेरोदियों जो है हेरोदस के घराने के गुलाम थे होंगे और उन्होंने हेरोदस के घराने का नाम अपने लिए रख लिए। या पौलुस और एक इंसान का नाम लेते हैं और वो नाम है नरकिस्सुस। अब हम आयत 12 पढ़ेंगे। यहाँ पौलुस बोलते हैं, त्रुफाइना और त्रुफोसा से सलाम कहो जो खुदावन में मेहनत करती हैं। प्यारी पिरसिस से सलाम कहो जिसने खुदावन में बहुत मेहनत की। प्यारे भाई बहन, त्रुफाइना का मतलब है नाजुक और त्रुफोसा का मतलब है खूबसूरत। ये दोनों औरतें जो हैं पौलुस के सहारे थे, यानी कि पौलुस का साथ दिए। पौलुस यहाँ उन लोगों के बारे में बोलते हैं खुदावन में बहुत मेहनत की। तो रोमा में जो कलीसिया थी वो कलीसिया के कामों में ये औरतें हिस्सा लेती थी और कड़ी मेहनत करती थी, अपनी ताकत से नहीं बल्कि खुदा के ताकत से। यहाँ पौलुस और एक नाम लेते हैं और वो है प्यारी पिरसिस। प्यारे भाई बहन, ये औरत भी खुदावन में बहुत मेहनती थी। अब हम आयत 13 पढ़ेंगे। रूफुस जो खुदावन में बरगुज़िदा है और उसकी माँ जो मेरी भी माँ है, दोनों से सलाम कहो। मेरे भाई, ये आदमी ये बाप के एक कोने में खड़ा हुआ है, मगर असल में देखा गया तो ये आदमी के बारे में बहुत कुछ जान सकते। रूफुस का मतलब है लाल। तो लाल यानी अंग्रेजी में रेड बोलते हैं। तो उनका नाम लाल था जिस नाम से उन्हें बुलाए जाते थे। कलाम उनके बारे में बताता है खुदावन में बरगुज़िदा, यानी कि खुदावन ने इनको चुना था। अब आप जो हैं यहाँ सवाल करेंगे कि क्या खुदा दूसरों को नहीं चुना क्या? मेरे भाई, बिल्कुल दूसरे चुने गए थे और वो लोग ज़बरदस्त खुदा परस्त आदमियाँ थे, मगर रूफुस उन लोगों से भी ज़्यादा पहुँचे हुए आदमी थे। उन्होंने एक बहुत बड़े खुदा परस्त आदमी थे। प्यारे भाई बहन, रूफुस के एक ज़बरदस्त आदमी थे और सारे मुक़द्दस लोग जो रोमा में थे अच्छी तरह से रूफुस को जानते थे। यहोगा आगे अगर हम देखेंगे तो पौलुस रूफुस के माँ को भी अपना सलाम भेजते हैं और रूफुस के माँ को अपनी माँ भी बना लेते हैं। हमको जो है पौलुस के माँ के बारे में मालूम नहीं है और पौलुस के वालिद के बारे में भी मालूम नहीं है, मगर ये औरत के बारे में जानते हैं जो खुदा परस्त थी और जो पौलुस के लिए माँ के बराबर थी। आप लोगों को याद होगा कि जब पौलुस मसीह पे ईमान लाए और पहली मर्तबा यरूशलेम आए तो वहाँ मसीही लोग उनसे घबराने लगे। मसीही लोग ये बात को मानने के लिए तैयार नहीं थे कि पौलुस यीशु मसीह पे ईमान लाए हैं, मगर सच्चाई ये है कि उन्होंने यीशु मसीह पर ईमान लाए थे। उन लोग समझे कि पौलुस उन लोगों के साथ चालाकी कर रहे और चालाक बनने की कोशिश कर रहे। ऐसा होता ना कि जब एक ख़तरनाक आदमी यीशु मसीह पे ईमान लाता है और हमारे पास आता है तो मैं यकीन करता हूँ कि हम भी वो उसके बारे में समझेंगे। और यहाँ ये शागिर्दां जो है पौलुस के बारे में वैसा समझे, मगर रूफुस की माँ पौलुस को अंदर लाई और पौलुस रूफुस के साथ कमरे में थे। तो पौलुस वो वक़्त को अपने दिलो दिमाग में रखते हुए पौलुस रूफुस के माँ के बारे में लिखते हैं, उसकी माँ जो मेरी भी माँ है। तो मेरे भाई और बहन, ये हमारे लिए ज़रूरी है कि अगर कोई हमारे लिए अच्छा काम करता है तो हम हमेशा वो काम को और उस इंसान को याद करना चाहिए। तो प्यारे भाई बहन, पौलुस का ये सलाम रूफुस के माँ के लिए एक ज़बरदस्त सलाम था। अब हम आयत 14 पढ़ेंगे। यहाँ पौलुस बोलते हैं, असुनक्रितुस और फिलगोन और हिर्मस और पत्रुबस और हिर्मस और उन भाइयों से जो उनके साथ हैं सलाम कहो। तो प्यारे भाई बहन, ये सारे सिर्फ नामा हैं जिनको पौलुस जानते थे।
ہو سکتا ہے کہ انہوں یہ لوگوں کو مسیح کے پہچان میں لائے ہوں گے۔ آیت 15 پڑھیں گے۔ فلولوگس اور یولیا اور نیریوس اور اس کی بہن اور اولمپاس اور سارے مقدسوں سے جو ان کے ساتھ ہیں سلام کہو۔ تو یہاں ایمان رکھتے والوں کی ایک اور گروہ ہے جو روما میں کلیسیا میں تھے۔ آیت 16 پڑھیں گے۔ آپس میں پاک بوسہ لے کر ایک دوسرے کو سلام کرو۔ مسیح کی ساری کلیسیائیں تمہیں سلام کہتی ہیں۔ آیت 17 اور 18 میں لکھا ہوا ہے، اب اے بھائیو، میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ جو لوگ اس تعلیم کے برخلاف جو تم نے پائی پھوٹ پڑنے اور ٹھوکر کھانے کے باعث ہیں ان کو تر لیا کرو اور ان سے کنارہ کیا کرو، کیونکہ ایسے لوگ ہمارے خداوند مسیح کی نہیں بلکہ اپنے پیٹ کی خدمت کرتے ہیں اور چکنی چپری باتوں سے سادہ دلوں کو بہکاتے ہیں۔ تو یہاں پولس خبردار کرتے ہیں، اور پولس کے یہ لفظ ہم بھی ہمارے زندگی میں لینا ضروری ہے۔ پولس وہ زمانے کے کلیسیا کچھ خبردار نہیں کر رہے تھے، بلکہ وہ زمانے کے کلیسیا کو خبردار کرنے کے ساتھ ساتھ ہم کو بھی خبردار کرتے ہیں۔ میرے بھائی، آج کئی لوگ ہیں جو غلط تعلیم اور چکنی چکنی باتیں کر کے ایمان رکھنے والوں کو بہکانے کے لیے نکلے ہیں، مگر ہم کو یہ بات ضرور یاد رکھنا ہے کہ ایسے لوگوں کے ہاتھ میں ہم نہیں پڑ جانا اور ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں ہم نہیں گرفت میں آنا۔ تو بولنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایمان کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے اور ہماری آنکھ ہمیشہ یسوع مسیح پر رکھنا چاہیے۔ آیت 19 پڑھیں گے، کیونکہ تمہاری فرما برداری سب میں مشہور ہو گئی ہے، اس لیے میں تمہارے بارے میں خوش ہوں، لیکن یہ چاہتا ہوں کہ تم نیکی کے اعتبار سے دانا بن جاؤ اور بدی کے اعتبار سے بھولے بنے رہو۔ تو یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو ان کی فرما برداری سب میں مشہور ہو گئی۔ پیارے بھائی بہن، ہمارے زندگی میں یہ بات ضروری ہے، لوگ جاننا کہ ہم نافرمان نہیں ہیں بلکہ فرما بردار ہیں۔ ہم دنیا داری کے باتوں میں مشہور ہونا نہیں چاہیے بلکہ خدا کے باتوں میں مشہور ہونا چاہیے، یعنی کہ فرمان برداری میں۔ تو آپ اپنے اپنے دلوں کو جانچنا ہے اور یہ دیکھنا ہے کہ آپ کا دل کیا بات کر رہا ہے۔ کیا آپ کا دل یہ بول رہا ہے کہ آپ فرما بردار ہیں یا نافرمان ہیں؟ میرے بھائی، ایک مسیحی ہوتے ہوئے ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم قدم قدم پہ مسیح کی فرما برداری کے ساتھ چلنا چاہیے، یعنی کہ ہم ایک ایک منٹ ایک ایک سیکنڈ ان کے حکموں کے ساتھ چلنا چاہیے۔ آیت 20 پڑھیں گے، اور خدا جو اطمینان کا چشمہ ہے شیطان کو تمہارے پاؤں سے جلد کچلوا دے گا۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل تم پر ہوتا رہے۔ تو یہاں خدا کا وعدہ ہے کہ انہیں شیطان کو ہمارے پاؤں کے نیچے جلد سے جلد کچلوا دیں گا۔ خدا جب وعدہ کرتا ہے تو اپنے وعدے سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹتا۔ آیت 21 پڑھیں گے، میرا ہم خدمت تیموتیوس اور میرے رشتہ دار لوکیوس اور یاسن اور سوسی پتروس تمہیں سلام کہتے ہیں۔ پیارے بھائی بہن، یہ سارے کے سارے پولس کے ساتھیاں تھے، تو ان لوگ اپنا سلام روما کے کلیسیا کو بھیجتے ہیں۔ آیت 22 میں لکھا ہوا ہے، اس خط کا کاتب ترتیوس تم کو خداوند میں سلام کہتا ہے۔ تو یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو پولس کے ایک سیکرٹری بھی تھے جو پولس کے لیے خط لکھے۔ پولس ان کو بولتے جا رہے تھے اور انہوں لکھتے جا رہے تھے۔ آیت 23 پڑھیں گے، گایوس میرا اور ساری کلیسا کا مہماندار تمہیں سلام کہتا ہے۔ اراسطس شہر کا خزانچی اور بھائی خرطوس تم کو سلام کہتے ہیں۔ تو پولس جو ہیں گایوس کے گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے اور گایوس بھی اپنا سلام بھیجنا چاہتے تھے۔ اب ہم آیت 24 سے 27 پڑھیں گے جو کہ یہ باب کے آخری آیتیں ہیں۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل تم سب کے ساتھ ہو، آمین۔ اب خدا جو تم کو میری خوشخبری یعنی یسوع مسیح کی منادی کے موافق مضبوط کر سکتا ہے، اس بھید کے
مکشفے کے بامجیب جو ازل سے پوشیدہ رہا، مگر اس وقت ظاہر ہو کہ خدائے ازلی کے حکم کے مطابق نبیوں کی کتابوں کے ذریعے سے سب قوموں کو بتایا گیا تاکہ وہ ایمان کے تابع ہو جائیں اسی واحد حاکم خدا کی یسوع مسیح کے وسیلے سے ابد تک تمجید ہوتے رہے، آمین۔ تو پیارے بھائی بہن، یہاں پولس یہ بتانا چاہتے ہیں کہ زندہ رہنا کتنی اچھی بات ہے جب خدا کی بھیتیں یعنی کہ اس کا غیر قوموں کو بچانے کا طریقہ سارے دنیا میں ظاہر کیا جا رہا ہے۔ پیارے بھائی بہن، پرانے عہد نامہ کے سارے نبوتیں پوری ہوتے ہوئے آ رہی ہیں اور خدا پولس کا استعمال کر رہا تھا اس کے خوشخبری کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے۔ تو میرے بھائی، یہاں ہم کو ایک اور بات یہ غور کرنا ہے کہ جیسا یروشلم یہودیوں کے زندگی کا بیچ کا حصہ تھا، روما جو ہے سارے دنیا کا بیچ کا حصہ تھا۔ وہاں جو ہے حکومت کے بڑے بڑے فیصلے لیے جاتے تھے اور وہاں سے خدا کی خوشخبری دنیا کے کونے کونے میں پھیلنے لگی۔ روما میں جو کلیسیاں تھیں ہمہ قسم کے لوگوں سے بھری ہوئی تھی۔ وہ کلیسیاں میں یہودیاں تھے، غیر قوم کے لوگ تھے، آزاد لوگ تھے، مرد تھے، عورتیں تھیں، روما کے ناگرک تھے، وغیرہ وغیرہ۔ تو پیارے بھائی بہن، اگر ہم رومیوں کے خط میں دیکھیں گے تو رومیوں کے خط میں گناہ کا ذکر ہے۔ گناہ کا مطلب ہے خدا کے مرضی کے خلاف جانا اور وہ سارے کاموں سے دور ہونا جو کامہ خدا ہم کو دیا ہے کرنے کے لیے۔ پیارے دوست، جس وقت آدم اور حوا خدا کے حکم کے خلاف جا کے وہ جھاڑ کا پھل کھائے، جس جھاڑ کا خدا ان لوگوں کو منع کرا تھا کھانے کے لیے، تو وہ گناہ میں گرے اور وہ نافرمانی کا خون ہمارے رگوں میں اتر گیا اور ہم بھی خدا کے نافرمان بن گئے اور ہمیشہ خدا کے خلاف جانے کا سوچتے ہیں۔ مگر ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارا گناہ ہم کو خدا سے جدا کر دیتا ہے۔ گناہ ہمارے طبیعت میں ایسا کام کرتا ہے کہ ہم ہمیشہ خدا کے خلاف جانا سوچتے ہیں، لیکن خدا کا کلام بتاتا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ ہمارا 1000 گناہ کرنا یا صرف ایک گناہ کرنا ہم کو موت کے طرف بڑھاتا ہے، لیکن خدا جو ہے ایک بہت بڑا کام کرا۔ خدا وہ خدا ہے کہ روحانی موت سے بچنے کا راستہ نکالا، اور وہ راستہ ہے یسوع مسیح جو 2000 سال پہلے ایک انسان بن کے یہ زمین پہ آ گئے اور ہر ایک انسان کے ہر ایک گناہ کی پوری قیمت چکائے، صلیب پہ اپنی جان دے کے۔ آج مسیح زندہ ہیں کیونکہ انہوں اپنے وعدے کے مطابق تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ پیارے بھائی بہن، خدا آپ کے سارے گناہ کو معاف کرنا چاہتا ہے اور آپ کو ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتا ہے، مگر اس کی ایک شرط ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ خدا کے سامنے یہ مان لینا کہ آپ بہت بڑے گنہگار ہیں اور اپنے گناہوں کا اقرار کر کے یسوع مسیح پہ ایمان لانا۔ میرے بھائی، خدا کی یہ شرط ہے، اور اگر آپ خدا کے یہ شرط کو پوری کریں گے تو خدا کا وعدہ ہے کہ انہیں آپ کے سارے گناہ کو معاف کریں گا اور آپ کو ہمیشہ کی زندگی دیں گا۔ تو پیارے بھائی بہن، اگر آپ یسوع مسیح پہ ایمان نہیں لائے ہیں تو کیا آج اور اب اور اسی وقت خدا کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے یسوع مسیح پہ ایمان لا کے گناہوں کی معافی حاصل کر کے خدا کے طرف سے ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنا چاہیں گے کیا؟ مرضی آپ کی ہے اور فیصلہ آپ کا ہے۔ خدا آپ کو آپ کی مرضی دیا ہے، چننا اور فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے۔ خدا آپ کی مرضی کے بیچ میں آنے والا نہیں ہے۔ تو میرے بھائی اور بہن، خدا کی شکر گزاری کرنا کہ خدا ہماری مدد کرا کہ ہم رومیو کے خط کو آج ختم کر سکیں۔